मजलिस में मेकअप के साथ जाने के सिलसिले से इस्लाम ने क्या कहा है? क्या वालिद की जेब से निकाला हुआ पैसा भी चोरी कहलाता है? अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पसंदीदा अज़ादारी कौन सी है? आए इन सवालात के जवाब जानते हैं इस वीडियो। सबील कमेंट वो प्रोग्राम है जिसमें आप अपना सवाल हमें कमेंट बॉक्स में भेजते हैं और उनमें से सिलेक्टेड सवालों का जवाब पूरी दुनिया में 100 से ज्यादा उलमा के जरिए दिया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। नाज़रीन किराम सलाम अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप बखैर आफियत होंगे। नाज़रीन आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक नूरानी हदीस के ज़रिए से। मौलाए कायनात का इरशाद गिरामी है, ए अबू तुफैल, इल्म दो तरह का होता है। एक वो इल्म जिसका जानना जरूरी है और वो इस्लाम के अहकाम। दूसरा वो इल्म है जिसका जानना जरूरी नहीं और वो अल्लाह ताला की कुदरत का इल्म है। तो आइए इसी नूरानी हदीस के साथ चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल ये किया गया है कि अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नज़दीक पसंदीदा अज़ादारी कौन सी है? हमें क्या करना चाहिए कि हमारी अज़ादारी से इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम राज़ी हो जाएं? आइए जवाब सुनते हैं मौलाना के सवाल। देखिए, अज़ादारी में हमें 2 चीज़ें हमेशा नज़र में रखना बहुत ज़रूरी है। एक है मुहतवा मवाद या जिसे कहते हैं कंटेंट, दूसरा है रविश अज़ादारी। हमारी अज़ादारी के दौरान जो मवाद, जो मुहतवा, जो कंटेंट व मतलब अज़ादारी के दौरान जो इस्तेमाल होते हैं, वो ऐसी बातें न हों जो शरअन हराम हो, जो खिलाफ शरअ हो, जैसे झूठ बोलना, गुलू करना या हमारे मज़हब के तौहीन का बाइस बने, ऐसे मतालिब बयान न हो। और अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम और अइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के मकाम की तनक़ीस के बाइस न हो, ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। और हमारे मुमिनीन और आज़ादारों के मकाम की तनक़ीस के बाइस न हो, ऐसे मतालिब नहीं होनी चाहिए। हमारे ख़तीब, हमारे ज़ाकिरीन, हमारे शुअरा, हमारे नवाखान, हमारे मरसिया खान हज़रात सब जो है अपने जो मतालिब बोली जाते हैं वो बात मुस्तनद होना चाहिए। और ऐसी बातें जो खिलाफ अक़ाइद मकतब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हो, ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए अज़ादारी के दौरान। और खिलाफ मराम व मकसद अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ऐसी मतालिब जो है लोगों के सामने बयान नहीं होनी चाहिए। कहने का मकसद ये है कि हर वो बात, हर वो मतालिब जो मेंबरों से, स्टेज से बोली जाती हैं, वो बायत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और कुरान से मुताबिकत रखता हो, ऐसी बातें होनी चाहिए। अपनी तरफ से कोई मनगढ़ बातें नहीं हो जो मोमिनीन और आज़ादारों के एतक़ादात सुस्त होने के बाइस बने। रही बात रविश अज़ादारी के सिलसिले में, रविश अज़ादारी हर जगह मुख्तलिफ हो सकता है। उसके जायज़ और नाजायज़ होने के सिलसिले में हमें अपने वक़्त के मुज्तहिद व मुक़ल्लिद की तरफ रुजू करना बहुत ज़रूरी है। इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से हम तक ये पैगाम, ये दस्तूर पहुँचा है, फ़अम्मल हवादिसुल वाक़िअ फ़रजू इला रुवात हदीसना। ये इमाम का इशारा है वक़्त के मसाइल, जदीद मसाइल में वक़्त के मुज्तहिद की तरफ रुजू करने का। लेकिन एक बात वाज़ेह है कि अज़ादारी हराम कामों के साथ मखलूत नहीं होना चाहिए। जैसे बाज़ जगहों में देखा जाता है कि मौसीकी के साथ अज़ादारी होती है, डांस और गाने के साथ अज़ादारी होती है। इस तरह के अज़ादारी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोरिद रिज़ायत नहीं होंगे। और वो काम जो उक़लाए आलम के नज़दीक वहन और तौहीन मज़हब हो, ऐसे काम जो है अंजाम देना, ये अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नज़दीक अज़ादारी के दौरान ऐसे काम अंजाम देना अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नज़दीक मोरिद पसंद नहीं है। लिहाजा ऐसे कामों से हमें परहेज़ करना चाहिए। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला हम सब से हमारी अज़ादारी कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अगर आप सबील मीडिया ग्रुप को सपोर्ट करना चाहते हैं तो पैट्रियन के ज़रिए से भी मंथली मेंबरशिप हासिल कर सकते हैं। इसी तरीके से खुम्स की रकम के ज़रिए से भी सपोर्ट कर सकते हैं। आयतुल्लाह सिस्तानी हफ़िज़हुल्लाह और आयतुल्लाह ख़ामेनी हफ़िज़हुल्लाह दोनों मराज किराम के खुम्स का इजाज़ा सबील मीडिया ग्रुप के पास मौजूद है। इसके अलावा आप ख़ुद भी दीगर और तरीक़ों से भी सबील मीडिया ग्रुप को सपोर्ट कर सकते हैं। मसलन सबील मीडिया ग्रुप के अकाउंट में पैसा माहाना या 10 दिनों पर जब भी आपसे मुमकिन हो उस वक़्त सपोर्ट कर सकते हैं। टीम की पूरी कोशिश ये होती है कि प्रोग्राम बेहतर से बेहतर बनाकर आपके सामने पेश किया जाए और ये सब आपके ही सपोर्ट से मुमकिन हो पाता है। तो आइए चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल ये किया गया है कि मेरा सवाल ये है कि क्या ख़वातीन मजलिस में मेकअप करके जा सकती हैं या नहीं?
کچھ خواتین منع کرتی ہیں اور کچھ لگا کر آتی ہیں، تو ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ آئے جواب سنتے ہیں مولانا کے زبان۔ خود اپنے آپ میں دیکھیں، سب سے پہلے میک اپ کا حکم بتاتے چلے۔ میک اپ لگا کر کسی بھی نامحرم کے سامنے جانا اور نامحرم کے سامنے آنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ رہی بات دوسری، مجلس کا عنوان غم کا عنوان ہے اور گویا تعزیت کا عنوان ہے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم یہ مجلس جو ہے اس میں شہزادی زہرا سلام اللہ علیہ کو پرسا دیتے ہیں اور ان کے لال کا ماتم کرتے ہیں، تو قطعاً مناسب نہیں ہے کہ ہم کسی غم کی تقریب میں اور پرسا دینے کی نشست میں اور جلسے میں یا مجلس میں یا ماتم میں یا غم کی مجلس میں ہم جائیں اور وہاں سج دھج کے جائیں، کہ جو کہ بالکل صحیح نہیں ہوتا ہے۔ تیسری بات یہ کہ کس طرح ہمارے گھر میں اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو ہم کیا ان تمام چیزوں کا لحاظ کرتے ہیں؟ میک اپ کرنا، خود کو سجانا، خود کو آراستہ کرنا ہرگز ہم نہیں کرتے ہیں۔ دراصل امام حسین علیہ السلام کی مجلس اور آپ کا غم جو ہے وہ اسی طرح ہے کہ جیسے ہمارے کسی عزیز کا انتقال ہو گیا، ہمارے کسی اپنے کا انتقال ہو گیا، یہ ہمارا اپنا غم ہے، ہمارا اپنا ماتم ہے، تو اس میں ہرگز زیب نہیں دیتا ہے کہ ہم میک اپ کریں، خود کو سجائیں، آراستہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اگر آپ کے ذہن میں کوئی شرعی سوال موجود ہے تو آپ یہیں کمنٹ باکس میں اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں، یا آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی پرسنل سوال ہے تو آپ ہماری دی گئی ای میل آئی ڈی پر بھی اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں۔ ٹیم کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کے سوالات کے جوابات جلد سے جلد آپ تک پہنچائیں، اور اگر آپ کے جواب آنے میں تاخیر ہو تو یاد دہانی ضرور کیا کریں، لیکن ہاں، ہر صورت میں اپنے مرجع وقت کا نام ضرور لکھا کریں۔ تو آئے چلتے ہیں اپنے آخری سوال کی طرف۔ آخری سوال یہ کیا گیا ہے کہ میں اپنے پاپا کی جیب سے ان کی اجازت کے بغیر چپکے سے پیسہ نکالتا ہوں، تو کیا یہ جائز ہے یا نہیں؟ کہیں یہ چوری تو نہیں ہے؟ کیونکہ وہ میرے والد ہیں، تو کیا پھر بھی چوری ہوگی؟ اور اگر میں نے پہلے پیسہ نکالا ہے تو اس کا کیا حکم ہے؟ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آئے جواب سنتے ہیں حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا تنویر حسین صاحب کی زبانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس سوال کے جواب میں دو بہت ہی اہم پوائنٹ پر توجہ دیں۔ پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ چوری کا مطلب کیا ہے، پہلے اسے سمجھ لیا جائے، تب جواب واضح ہو جائے گا۔ اگرچہ یہ بات واضح ہے سب کے لیے کہ چوری کسے کہتے ہیں، لیکن فقہ میں چوری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی کے مال کو، پیسے کو، چیز کو اس کے مالک کی اجازت کے بغیر چپکے سے یا چھپا کر نکالنا یا لینا۔ چوری میں چھپ کر بغیر اجازت کے نکالنا، یہ پوائنٹس اہم ہیں۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ چوری کی شریعت میں بہت سخت مذمت کی ہے اور اس کے لیے سزا کو بھی ذکر کیا ہے۔ یہ گناہان کبیرہ میں ہے، جس کی حد بھی قرآن میں ذکر ہے، جو خاص شرائط کے ساتھ حکومت اسلامی میں جاری ہوتی ہے۔ یہاں پر مراجع کرام خصوصاً امام خامنئی اور آیت اللہ سیستانی حفظہ اللہ دونوں کا فتویٰ بھی واضح ہے کہ چوری یعنی کسی کے بھی مال کو آپ چپکے سے نکال رہے ہیں، چاہے وہ آپ کے والد صاحب ہی کیوں نہ ہوں، یہ کام حرام ہے اور ایسا کرنا جائز نہیں ہے، اور اس پیسے کا استعمال بھی حرام ہے جب تک آپ والد سے اجازت نہ لے لیں۔ اگر یوز کر چکے ہیں تو آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ یا تو اپنے والد سے اجازت لیں اس رقم کی کہ جو آپ نے ان کی اجازت کے بغیر نکالی تھی، یا انہیں وہ واپس کریں کسی بھی طرح سے۔ ہاں، اگر واپس کر رہے ہیں تو بتانا ضروری نہیں ہے کہ یہ میں نے چوری کیا تھا، وہ والا پیسہ ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا مجلس کا تبرک لینا واجب اور ضروری کام میں سے ہے؟ اور اگر کوئی انسان دوبارہ تبرک لے رہا ہے تو اس کے سلسلے سے مراجع کرام کا فتویٰ کیا ہے؟ اپنے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو ہم کس طریقے سے پہچانیں؟ کیا مغرب کے وقت گھر کی تمام لائٹوں کا جلا ہونا ضروری ہے کیا؟ آئے ان سوالات کے جوابات جانتے ہیں اس ویڈیو۔